अस्सलाम वालेकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये जो मैं तर्जुमा पढ़ा रही हूँ कुरान पाक का, तो ये बहुत अदब और एहतराम से पढ़ने की चीज़ होती है, क्योंकि ये एक इबादत है। वज़ू के साथ बैठें बहुत बेहतर है और एहतराम के साथ इसको पढ़ें, अमल की नीयत से पढ़ें, इंशाअल्लाह समझ में भी आएगा। और ये हमारे लिए एक इबादत है, बहुत बड़ा सवाब है इसका। अच्छा, मैंने आपको कहाँ तक कल पढ़ाया था उससे आगे से पढ़ाऊँगी। इसकी जो दूसरी वीडियो थी ना, तो वो थोड़ी मुझसे बड़ी बन गई थी। आप उसको दो दफ़ा में देख लें तो आसानी रहेगी, क्योंकि मैंने देखा कि दूसरी वीडियो को लोग कम देख रहे हैं। आप दूसरी नहीं देखेंगे तो आगे आपको समझ में नहीं आएगी, क्योंकि ये तसलसल के साथ ये चल रहा है ना, किस्सा चल रहा है, ये सही है। तो हमने पढ़ा था यहाँ तक मेरे ख्याल में ना, मुख्तदीन, ठीक है। बस नहीं फ़ायदा दिया उनकी तिजारत ने। कौन सी तिजारत करी यहाँ पर? गुमराही ख़रीद ली। मुनाफिकों के बारे में बात थी कि उन्होंने गुमराही ख़रीद ली, सही है। वो उन लोगों के पास जाते थे, अपने सरदारों के पास, तो उनसे कहते थे कि हम आपके साथ हैं। और जब मोमिनों के पास जाते थे तो उनसे कहते थे हम आपके साथ हैं। अपने सरदारों से कहते थे हम तो मुसलमानों से मजाक करते हैं, सही है। ये वाली तिजारत, गुमराही ख़रीद, ठीक है। बस नहीं फ़ायदा दिया उनकी तिजारत ने, और नहीं वाव माने और, मीम माने माँ, नहीं यहाँ नहीं के माने वाला है। थे वो फिल नाकिस, थे वो हिदायत पाने वाले। भाई हिदायत पाने वाले थे ही नहीं, इसकी वजह से ये सारा हुआ था। वो चाहते ही नहीं थे, जो चाहता है उसी तो हिदायत मिलती है ना। फिर यहाँ पर दो मिसालें मुनाफिकों की बताई हुई हैं कि मिसाल उनकी, हम माने उनकी मिसाल, मसलुम मिसाल उनकी, कमसलिल लज़ी, जैसी काफ तशबीह के लिए है, जैसी मिसाल उस शख्स की। इसका मतलब होता है अल्लज़ी का मतलब वो जो होता है, लेकिन हमें जुमला बनाना है ना, तो इसी तरह करेंगे। मिसाल उसकी, जैसी मिसाल उस शख्स की जिसने जलाई, तो कदा जलाई आग। फा माने पस, मीम माँ जब, पस जब, रोशन किया, जो, हाँ माने उसके इर्द गिर्द था, इर्द गिर्द यानी उसके माहौल को, ठीक है। तो ले गया अल्लाह ताला उनकी, हिम माने उनकी, बिनुरिहिम नूर को, यानी उनकी रोशनी को। कौन सी रोशनी को? आँखों की रोशनी को। उसने आग जलाई थी ना अपने देखने के लिए, जैसे टॉर्च जलाते ना, है ना, फिर वो आँखें ही अल्लाह न करे ले ले, तो फिर कहाँ नज़र आएगा। इसी तरह से यही बता रहे हैं कि मिसाल उनकी जैसी मिसाल उस शख्स की जिसने जलाई आग, बस जब रोशन किया उसके माहौल को, जो उसके माहौल में था, यानी ले गया अल्लाह ताला उसकी रोशनी को, उसकी रोशनी को, ठीक है। और वह मैंने और तराका छोड़ दिया हम उनको, और छोड़ दिया उनको ज़ुलुमातिल का है अंधेरे में, ला नहीं, या मैंने वो नहीं वो देखते, ठीक है। नहीं वो क्या करते, नहीं वो देखते, वो नहीं देख सकते। जब वो बिनाई ले ली उनकी तो कहाँ से देखेंगे। मुनाफिक थे ना, चाह नहीं रहे थे हिदायत, नहीं चाह रहे थे ना। जब उनके पास अक्ल थी, सब समझ सकते थे, लेकिन फिर भी उन्होंने ऐसी तिजारत करी कि गुमराही ख़रीद ली हिदायत के बदले। तो ये तिजारत उनको फ़ायदा नहीं दी। तो वो ये नहीं देखते, क्या है वो, सुम्मुम है, बहरे हैं, बुकमुन है, गूंगे हैं, और अंधे हैं, बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे। फा माने पस, हम माने वो, पस वो, ला माने नहीं, या माने वो, यरजिऊन लौटते, कहाँ लौटते? नेकी की तरफ, ईमान की तरफ, सही। वो तो बहरे बहरे गूंगे अंधे हैं ना, बस वो नहीं, वो लौटते नहीं लौटेंगे। अच्छा, दूसरी मिसाल यहाँ पर दे रहे हैं कि या जैसे, औ माने या, काफ माने जैसे बारिश, सही सही, बारिश को कहते हैं मिनस समाई, मिन से को कहते हैं आसमान, आसमान से, या जैसे बारिश आसमान से,
ہی مانے اس، فی مانے میں، اس میں کیا چیز ہے؟ اندھیرا ہے، اندھیرا ہو جاتا ہے نا، ہے نا. تو لیکن یہ منافق کی مثال بتا رہی ہیں، یہ کوئی صحیح مثال نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس میں اندھیرا ہے، وہ مانے اور رغد، گرج ہے، وہ برق اور چمک ہے. گرج چمک آتی ہے نا، ہے نا. تو گرج چمک غلط کام کرو تو وہ گرج چمک پھر دوسرے معنی میں آتی ہے نا. یا مانے وہ، یہ جعلونا کا ہے ڈالتے ہیں، وہ ڈالتے ہیں، کیا ڈالتے ہیں؟ اپنی انگلیاں کڑک کی وجہ سے. ایک سیکنڈ یہاں سے رہ گیا تھا. وہی جلونا فی، یہ نا اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں، فی مانے کانوں میں. اب کیوں ڈالتے ہیں وہ؟ دیکھیں، کڑک کی وجہ سے، مطلب زور سے آوازیں آ رہی ہیں نا آسمان کی، تو وہ اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں ڈال دیتے ہیں کہ ہم مر نہیں جائیں موت کے ڈر سے. حذر موت کو ڈر سے کہتے ہیں، ڈر، حذر ڈر کو کہتے ہیں، موت کے ڈر سے. ٹھیک ہے. اور اللہ تعالیٰ گھیرنے والا ہے کس کو؟ کافر. کافر کا مطلب جو انکار کرے. ٹھیک ہے، ناشکری کے معنی میں بھی آتا ہے، لیکن یہاں پر کافروں کے معنی میں ہے جو انکار کرے. اللہ تعالیٰ گھیرنے والا ہے کافروں. نزدیک ہے چمک، وہ یا مانے نزدیک، یکادو نزدیک، برق چمک، یا مانے وہ اچک لے، اچک لے یعنی لے جائے ان کی ابصار بینائی کو. ٹھیک ہے نا. کلما جب کبھی روشنی ہوتی ہے، وہ روشنی ہوتی ہے لا ان کے لیے، لا مانے کے لیے، ان کے لیے، مشوف وہ چلتے ہیں، فی ہی اس میں، واو اذا اور جب اندھیرا ہو جاتا ہے، ازلم علیہم ان پر، ان علا پر، ان پر، قوم وہ کھڑے ہو جاتے ہیں، یعنی وہیں کھڑے ہو جائیں گے، زیادہ آگے چل نہیں سکیں گے. ان کے کام بھی تو ایسے ہی ہے نا. ولو شاء، ولو اور اگرچہ چاہتا، شاء چاہنے کو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ. اور اگرچہ چاہتا اللہ تعالیٰ، لم نے البتہ، ذہبا لے جاتا، ذہبا لے جاتا، میں ان کی سنوائی کو، سننے کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور ان کی بینائی کو، وہ منے اور ہم ان کی بینائی کو. یہ انا بے شک کے معنی میں، بے شک اللہ تعالیٰ، اعلیٰ معنی پر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. یہ جو علی کر رہے ہیں یہ علی نہیں، یہ اعلیٰ ہے. اعلیٰ کا مطلب پر ہوتا ہے، آن کے معنی میں آتا ہے. ٹھیک ہے. بے شک اللہ تعالیٰ ہر کلی، ہر چیز پر، شعین چیز پر. ٹھیک ہے. بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر کیا ہے؟ قادر ہے، قدرت رکھتا ہے، ہر کچھ کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. بہت آپ سمجھ لیجیے گا اس کو. صحیح ہے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم.